बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम। हम आपको सबक आमोज़ और हक़ाइक़ पर मबनी ऐसी कहानियाँ सुनाते हैं जिससे न सिर्फ़ आपको ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं के बारे में मालूमात मिलती है, बल्कि आप अपने इर्द गिर्द के फैले किरदारों को अच्छी तरह समझ पाते हैं। हमारी कहानियों का मकसद आपको आगाह ही देना है, इसलिए किसी भी कहानी के बारे में कुछ भी लिखने से पहले हमारी पूरी कहानी को सुन लीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। कभी किस्मत हमें उस मोड़ पर ले आती है जब हम बेबस हो जाते हैं, वो भी इस कदर कि हमें सिर्फ और सिर्फ दूसरों के इशारों पर सर झुकाना पड़ता है। हमारी कोई भी मर्जी या हमारा कोई इख्तियार नहीं होता। आज भी मैं उस मोड़ पर खड़ी हूँ। मेरे सामने 14 साल का लड़का है जिसे मैं कल तक भाई समझती थी, और आज जिन निगाहों से वो मुझे देख रहा है, दिल चाहता है ज़मीन फट जाए और मैं उसमें समा जाऊं, क्योंकि मैं जानती हूँ कि मैं बेबसी की सरहद पर हूँ। मुझे अपना आप उसके हवाले हर सूरत करना ही करना है। चाहे मैं रोऊं, चीखूं, चिल्लाऊं, मगर कोई मेरी फरियाद नहीं सुनेगा। मैं 28 साल की हूँ और वो मुझसे आधी उम्र यानी 14 साल का है। वो मुझे देख रहा है और मैं अपने अंदर नामालूम कितनी जंगें लड़ रही हूँ। मैं जानती हूँ हर माह से शिकस्त खाकर मुझे उसी के हुक्म पर सर झुकाना पड़ेगा। मगर क्यों? इस क्यों के जवाब के लिए आपको मेरी कहानी सुनना पड़ेगी। मुझे बताइएगा कि कसूर किसका था। मेरा नाम आयशा है। मैं एक कस्बा नुमा गाँव में रहती हूँ। जब मैं जवान हुई, मेरे अब्बा को मेरी शादी की फ़िक्र सताने लगी। सलीम हमारे ही गांव का गबरू नौजवान था और रिक्शा चलाता था। मैं चंद एक बार उसके रिक्शे में अपनी माँ के साथ बैठ चुकी थी। मैंने गौर किया, वो सामने लगे शीशे से मेरी तरफ देखता है। औरत अपने ऊपर उठने वाली हर नज़र पहचानती है। मैंने सलीम के नक्खाहों में अपने लिए मोहब्बत देखी थी। फिर एक दिन उसकी माँ हमारे घर चली आई। उसकी गोद में 1.5 साल का गोल मटोल बच्चा था। बच्चे का नाम यासर था और वो सलीम का छोटा भाई था। उसकी माँ ने बताया कि वो सलीम से पूरे 17 साल छोटा है। बहुत मन्नतों मुरादों के बाद पैदा हुआ है, इसलिए उसका नाम यासर रखा गया है। लेकिन यासर की पैदाइश के 2 महीने बाद उसके वालिद की वफ़ात हो गई। अब सलीम पढ़ाई छोड़कर घर का खर्चा पूरा करने के लिए रिक्शा चलाता है। वो सलीम के लिए मेरा रिश्ता लेकर आई थी। मैं उस दिन बहुत खुश थी। हम गरीबों के घर मेहनत कश का रिश्ता आना भी किसी नियमत से कम नहीं होता। सबसे अहम बात ये थी कि सलीम की गांव के चौधरियों के यहाँ भी बड़ी इज्जत थी और मैं भी अपनी सहेलियों से अथराई अथराई फिरती थी। फिर वो दिन आ गया जब सलीम मुझे दुल्हन बनाकर अपने घर ले गया। उसका घर भी हमारे घर की तरह छोटा था, मगर मैं समझती थी जिस जगह पे मोहब्बत हो वहाँ पर सब सही हो जाता है। पहली रात, जिसके बारे में लड़कियाँ बहुत ख्वाब बुनती हैं, मैंने भी उस रात के बारे में बहुत सोचा था। मैं बहुत खुश थी, लेकिन मेरी खुशी शायद चंद पलों की ही थी। बस एक पल और तमाम ख्वाहिशात, तमाम खुशियाँ मिलिया मीट हो चुकी थीं। उस रात जब सलीम मेरे पास आया, उसके कदम लड़खड़ा रहे थे। जैसे ही वो करीब हुआ, मुझे उससे अजीब सी बू महसूस हुई। उसकी आंखें लाल अंगारा की मानिंद थीं और उसे कोई होश नहीं था कि वो क्या कह रहा है, उसे क्या कहना चाहिए, क्योंकि वो शराब के नशे में धुत था और उसी नशे में उसने ज़िंदगी की इज्जतनाक शुरुआत की थी। सुबह होने तक मुझे लगा मेरे अंदर की आयशा की मौत हो गई है और ये जो बुत नज़र आ रहा है वो सिर्फ दुनिया की खाना पूरी के लिए है। वलीमे में मेरी सहेलियाँ मुझसे मुंह दिखाए के तोहफ़े पूछती रहीं और मैं मेकअप की तह के नीचे नीला नील चेहरा लिए उनको छोटी मुस्कुराहट के साथ मुतमिन करती रही। उस दिन मेरी ज़िंदगी का एक नया बाब शुरू हुआ। उस बाब के हर वर्कम पर सिर्फ दुख और दुख ही था। सलीम की अम्मा हमारी शादी के चंद महीनों तक ही जिंदा रहीं और उनके जाने के बाद मैं बहुत तन्हा हो गई। वहाँ पर 1.5 साल का यासर की जिम्मेदारी भी मुझ पर आ गई। दूसरी जानिब मैं उम्मीद से थी। सलीम का भी अब वही चालान था। वो सारा दिन रिक्शा चलाता था और शाम को चौधरियों के डेरे पर चला जाता। वहाँ शराब कबाब की महफिल जमती और वो रोज़ ही शराब के नशे में घर आता। ज़रा ज़रा सी बात पर मुझे टांग कर रख देता। यासर ने अब बातें करना शुरू कर दी। वो मुझसे बहुत अटैच था क्योंकि मैं बिल्कुल माँ की तरह उसका ख्याल रखती थी।
اب جب سلیم مجھ پر ہاتھ اٹھاتا تو وہ اپنی کمزور سی آواز میں نہیں نہیں کہتا اور آ کر اس کا ہاتھ روکنے کی کوشش کرتا۔ ایسے بھی وہ مجھے بہت پیارا لگتا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے میرا اس ڈوبتے صحرا میں کوئی اپنا ہے جو مجھے ہر دکھ، ہر پریشانی سے بچانا چاہتا ہے اور میرے ظلم کا بدلہ بھی لینا چاہتا ہے۔ پھر ایک دن سلیم مجھے مار کر، آدھ موہا کر کے گالیاں دیتا گھر سے چلا گیا۔ یاسر نے مجھے بے ہوش دیکھا تو اس نے ساتھ والی ہمسائی کو بلا لیا۔ ہمسائی نے مجھے اس حالت میں دیکھا تو فوراً ہاسپٹل لے گئی۔ اسی دن میری بیٹی فاطمہ کی پیدائش ہوئی۔ فاطمہ گول مٹول سی پھولے گالوں والی بہت خوبصورت بچی تھی۔ یاسر نے اسے اپنی گود میں لیا۔ میں نے اسے بتایا، یہ تمہاری بھتیجی ہے، تم اس کے چاچا لگتے ہو۔ وہ اس عمر میں نہیں تھا کہ رشتوں کی سمجھ آتی، مگر میری ہر بات پر سر ہلا دیتا۔ سلیم کو جب پتہ چلا کہ اس کے گھر بیٹی ہوئی ہے تو وہ ہاسپٹل سے مجھے لینے آیا۔ سب سے حیرت انگیز بات یہ تھی کہ اس کے ہاتھ میں فروٹس کے شاپر اور بچی کے لیے کچھ چیزیں تھیں۔ اس نے مجھ سے پچھلے تمام روایوں کی معافی مانگی اور کہا، اب میں کبھی شراب پی کر گھر نہیں آؤں گا، نہ ہی وہ مجھ پر ہاتھ اٹھائے گا۔ میری بیٹی فاطمہ میرے لیے خوش قسمت تھی۔ اس کے پیدا ہوتے ہی سلیم میں ایک اچھا بدلاؤ آیا تھا۔ یاسر بھی اپنے بھائی کو دیکھ کر بہت خوش ہوا کیونکہ وہ میرے ساتھ نرمی سے بات کرتا تھا۔ اس دن ہمارے گھر میں خوشیاں ہی خوشیاں تھیں۔ سلیم کبھی اپنی بیٹی کے ساتھ کھیلتا اور کبھی مجھ سے کھانے کے بارے میں پوچھتا۔ اس نے میرے سامنے وعدہ کیا، وہ کبھی بھی چودھری کے ڈیرے پر نہیں جائے گا۔ اس نے تمام برے کاموں سے توبہ کر لی۔ سلیم نے اب یاسر کو اسکول میں داخل کروا دیا۔ اسے پڑھا لکھا کر بڑا آدمی بنانا چاہتا تھا، اس لیے گاؤں کے سرکاری اسکول کی بجائے شہر کے اچھے اسکول میں داخل کروا دیا۔ اب میں فاطمہ کے ساتھ مصروف رہتی۔ یاسر اسکول سے آتا تو اس کے چھوٹے چھوٹے کام کرتی۔ سلیم اب سر شام ہی گھر آ جاتا، پھر وہ فاطمہ کے ساتھ کھیلتا تو میں کھانا بنا لیا کرتی۔ ہماری زندگی بہت اچھی گزر رہی تھی کہ اس دن چودھری کا ایک خاص آدمی سلیم کو بلانے آیا۔ سلیم مجھے دال گوشت کی فرمائش کر کے خود اس کے ساتھ چودھری کی بات سننے گیا۔ میں کھانا بنا کر کافی دیر اس کا انتظار کرتی رہی، مگر وہ نہیں آیا۔ اس رات میں نے کھانا نہیں کھایا۔ بچوں کو سلانے کے بعد پریشانی کے عالم میں بیٹھی رہی کہ سلیم اب تو بدل گیا تھا۔ اللہ ہی خیر کرے، اب کیا ہونے والا ہے؟ چودھری اسے کوئی نقصان نہ پہنچا دیں۔ اسی سوچ میں رات کا 1 بج گیا۔ میرا انتظار نہ ختم ہوا۔ مجھے عجیب سا وہم ستا رہا تھا۔ خیالات نے اپنی گرفت میں لے رکھا تھا۔ رات کے 2 بجے کا وقت تھا۔ دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے بے تاب سے دروازہ کھولا، لیکن اس وقت میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب سلیم نے لڑکھڑاتے ہوئے اندر قدم رکھا۔ وہ پھر سے شراب پی کر آیا تھا۔ میں نے اس کو اپنا وعدہ یاد دلایا۔ اس نے کہا تھا کہ وہ کبھی شراب نہیں پیے گا۔ اس نے سنی انسنی کر دی۔ وہ سونے ہی لگا تھا، مگر میں نے اسے زور دیا کہ اب تو اس کی بیٹی ہے۔ وہ اپنی بیٹی کی خاطر بدلا تھا۔ اس بیٹی کا کوئی احساس ہے یا نہیں؟ اس نے مجھے گھور کر دیکھا۔ شراب کے نشے میں وہ اپنے پرانے جوش پر آتے ہوئے مجھے مارنے لگ گیا۔ ایک بار پھر میں قسمت کے ہاتھوں اور سلیم کے ہاتھوں مار کھا رہی تھی۔ میں دونوں جانب سے بے بس تھی۔ اس دن کے بعد میری زندگی کی وہ سیاہ رات شروع ہوئی جس کی صبح کا انتظار مجھے اس موڑ پر لے آیا جس کا میں نے کہانی کے آغاز میں آپ کو بتایا تھا۔ اس دن کے بعد اگلے آنے والے چند دنوں میں مجھ پر ایسے انکشافات ہوئے کہ میں ان کی تاب نہ لاتے ہوئے کئی دنوں تک بیمار رہی۔ اس دوران میری بیٹی کو بھی یاسر اپنے ننھے منھے ہاتھوں سے سنبھالتا رہا اور میری دلجوئی کرتا رہا۔ سلیم کے بارے میں جو باتیں مجھے پتہ چلیں انہوں نے میری ہستی کو ہلا کر رکھ دیا۔ سلیم نہ صرف شراب پینے کی گندی عادت میں مبتلا تھا، بلکہ اس کی سب سے غلیظ ترین حقیقت جو میرے سامنے آئی تھی، اس نے مجھے اپنی نگاہوں سے بھی گرا دیا۔ کیونکہ اب جب سلیم شراب پی کر آتا تھا تو مجھے مارتا نہیں تھا، بلکہ بہت زیادہ باتیں کرتا تھا۔ اس کی مار پیٹ سے تو میرا جسم زخمی ہوتا تھا، مگر آج اس کی باتوں سے میری روح چھلنی ہونے لگی۔ کاش یہ سب سننے کی بجائے میں اپنے کانوں کے پردے پھاڑ دیتی، مگر میری مجبوری تھی کہ میں اس کی بیوی تھی اور ایک اچھی بیوی ہونے کے ناطے مجھے یہ فرض ساری زندگی نبھانا تھا۔
सलीम, जो कि चौधरियों के शिकंजे में था या फिर चौधरी उसके शिकंजे में थे, ये कहना मुश्किल था। सलीम रिक्शा चलाता था और उसके रिक्शे में स्कूल कॉलेज की लड़कियां भी शहर पढ़ने जाती थीं। जब भी कोई अकेली मासूम खूबसूरत लड़की उसके रिक्शे में बैठती तो वो बड़ी चालाकी से उसे बहला फुसला कर चौधरी के डेरे में ले जाता और वहाँ पर चौधरी उस मासूम लड़की की इज्जत को तार तार करते। फिर ये लोग दलाल बनकर उस लड़की को बाजार हुस्न जैसी गलीज और गंदी जगह पर बेच आते। वो ये काम अरसा दराज से इस खामोशी और राजदारी से कर रहे थे कि दीवारों तक को पता नहीं था। अब जब हमारी ज़िंदगी में बेटी आ गई तो शायद सलीम को एहसास होने लगा कि उसकी भी एक बेटी है। अब उसे इन मुआमलात में नहीं पड़ना चाहिए, मगर क्या कहते हैं कि कंबल से हम जान छुड़ाना भी चाहें तो वो हमारे साथ ही लिपटेगा। बिल्कुल ऐसा ही सलीम के साथ हुआ था। चौधरियों की मुंह जो आदत लग चुकी थी वो कैसे जाती। अगर पहले सलीम अपनी रजामंदी से लड़कियां उन्हें सप्लाई कर रहा था तो अब शायद मजबूरी में ही सही, लेकिन वो उस काम को छोड़ नहीं सकता था। वो ये भी जानता था कि ये ऐश भी चौधरियों की दी हुई रकम के सर पर है, वरना रात भर शराब पीने के बाद सुबह रिक्शा चलाकर किस तरह कमाई होती है। अब मुझे सलीम से घिन आती थी। जैसे जैसे फातिमा बड़ी हो रही थी वो बहुत प्यारी लगती। मैं उसे देखती तो डर जाती। मुझे लगता कहीं इसको अपने बाप के कर्मों की सज़ा न मिल जाए। मेरी ये सोच रातों की नींद उड़ाने के लिए काफ़ी थी। यासर भी बड़ा हो रहा था। उसकी कोई भी आदत अपने बड़े भाई पर नहीं गई थी। वो बहुत प्यारा और अपने काम से काम रखने वाला खामोश तबीयत लड़का था। मुझे यासर 14 जबकि मेरी फातिमा 12.5 साल की हो गई। यासर का कद काफ़ी लंबा था। वो मुझसे उम्र में बड़ा लगता था। मुझे भाभी कहा करता। फातिमा उसे चाचू की बजाय झा कहती थी और वो हम दोनों माँ बेटी का बहुत ख्याल रखता। मेरे लिए वो बिल्कुल फातिमा जैसा ही था। उसको मैंने अपनी औलाद बनाकर पाला था। अब मुझे सलीम की परवाह नहीं थी। मैंने खुद को उन परेशानियों से और फिक्रों से आज़ाद कर दिया था। इन्हीं दिनों हमारी ज़िंदगी फिर से एक तूफ़ान की जद में आई कि सब कुछ मिलिया मेट हो गया। सब जिंदगियां न सिर्फ बर्बाद हो गईं बल्कि तबाह व बर्बाद हो गईं। उस दिन सलीम के रिक्शे पर एक बेहद खूबसूरत और तन्हा लड़की बैठी जिसका हुस्न देखकर सलीम की नीयत खराब हो गई। वो उसे कहने लगा कि इस तरफ से सड़क ठीक नहीं है। वो उसे दूसरी जानिब से उसकी मतलूबा जगह पर छोड़ आएगा। वो उसे लेकर चौधरियों के डेरे में जो कि दरिया के किनारे वाक़ था ले गया। उसे कहने लगा, तुम यहाँ बैठो, मैं रिक्शे में थोड़ा सा मसला है वो ठीक कर लूँ, फिर तुम्हें घर छोड़ाऊँगा। वो सीधा चौधरी के पास हवेली पर आया और उसने लड़की के बारे में चौधरी को बताया। जब वहाँ डेरे पर ये शैतानी खेल खेला जा रहा था तभी मेरे दर पर दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला। बाहर साथ वाले गांव के चौधरी और उनके आदमी थे। उन्होंने मुझसे सलीम के बारे में पूछा। मैंने कहा, वो तो रिक्शा लेकर गया है, लेकिन उनके अंदाज से ही मुझे कुछ गलत होने का एहसास हुआ। पूछने पर मालूम हुआ कि सलीम के रिक्शे पर साथ वाले गांव के चौधरी साहब की बेटी बैठी थी, लेकिन वो अभी तक घर नहीं पहुंची। ये बात उन्हें गांव के खवाले ने बताई थी कि चौधरी साहब की बेटी रिक्शे में बैठकर घर गई थी। अपने शहर का ये कारनामा सुनकर मैंने दिल थाम लिया। मैं जानती थी वो लड़की कहाँ होगी और उसके साथ क्या हो रहा होगा, लेकिन मैंने उन्हें कुछ नहीं बताया। वहाँ गली से एक शख्स गुजर रहा था। हमारे घर के बाहर लोगों का मजमा देखकर रुक गया और पूछने लगा कि क्या हुआ है। चौधरी के बंदों से असल बात का पता चलने के बाद वो शख्स कहने लगा कि सलीम का रिक्शा उसने चौधरियों के डेरे की तरफ दरिया के पास जाते हुए देखा है। उसके रिक्शे में एक लड़की बैठी हुई थी। ये सुनते ही चौधरी और उसके आदमियों ने फौरन डेरे की तरफ दौड़ लगा दी। मैं दरवाजे के बाहर दरवाजे को थामे बैठी सोचने लगी कि अब क्या होने वाला है। यासर स्कूल से आया। मुझे इस तरह परेशान देखकर पूछने लगा कि क्या हुआ है। मैंने बताया तो वो मुझे तसल्ली देने लगा। एकदम मेरा ब्लड प्रेशर लो हो गया। फातिमा भाग कर आई। यासर ने मुझे उठाकर अपने कमरे में लिटा दिया।
دوسری جانب ایک دم پورے گاؤں میں شور مچ گیا۔ جیسے ہی خبر چودھریوں تک پہنچی، انہوں نے لڑکی کو وہیں چھوڑ کر بھاگنے کی کوشش کی۔ جب ساتھ والے گاؤں کا چودھری وہاں پہنچا، اس کی بیٹی دریا میں ڈوب گئی، لیکن اسے فوراً اس کے باپ کے آدمی نے بچا لیا۔ اب وہ چودھری اور سلیم کو ڈھونڈنے لگے۔ چودھری تو روپر ہو گئے، مگر بدقسمتی سے سلیم ان کے ہاتھ آ گیا۔ انہوں نے اپنی بیٹی کا بدلہ لینے کے لیے اس کا بھیجا اڑا دیا۔ سلیم وہاں موقع پر ہی ہلاک ہو گیا اور میں بیوہ ہو گئی۔ اب چودھریوں نے پنچایت بٹھا لی، جس میں 2 بڑے اہم فیصلے ہونے تھے۔ گاؤں کا رواج یہ تھا کہ جو شخص کسی کی بیٹی کی عزت خراب کرے، جواب میں اس کی بیٹی کو بالی چھڑنا پڑتا ہے، یعنی وہ دوسرے فریقر کو دے دی جاتی ہے۔ اب وہ اسے جیسے چاہیں، وہ ساری زندگی نوکر اور رکھیل بنا کر رکھیں یا پھر اسے نکاح کر لیں، اب یہ ان پر منحصر ہے۔ پنچایت میں میری 12.5 سال کی بیٹی فاطمہ کو قربان کر دیا گیا۔ مجھ سے چھین کر ساتھ والے گاؤں کے چودھری کو دے دیا گیا۔ وہ اسے لے کر جا رہا تھا اور میں بے بسی دیکھ رہی تھی۔ میں انہیں روک بھی نہیں پا رہی تھی۔ میری معصوم بیٹی روتی رہی، چلاتی رہی، کہتی رہی، میرا کیا قصور ہے؟ باپ کے کیے کی سزا مجھے کیوں دے رہے ہو؟ مگر کسی نے اس کی ایک نہ سنی۔ سب لوگ اسے لے کر چلے گئے۔ میں اسے زیادہ دیکھ کر سکتے میں تھی کہ اچانک میری زندگی کا ایک اور فیصلہ ہو گیا۔ ایسا فیصلہ جس کے بارے میں کبھی میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ وہ بھی ہمارے گاؤں کا رواج تھا۔ جس عورت کا شوہر فوت ہو جاتا، اس کی شادی شوہر کے چھوٹے بھائی سے کر دی جاتی۔ یاسر کو میں نے ہمیشہ اپنا چھوٹا بیٹا سمجھا تھا۔ میں کس طرح سے شادی کر سکتی تھی؟ میں نے بولنا چاہا، مگر وہاں بیٹھے بزرگوں نے مجھے خاموش کروا دیا۔ جبکہ یاسر بہت چیخا، چلایا اور روتا رہا کہ میری بھابھی نہیں، ماں ہے، میں کس طرح اپنی ماں سے شادی کروں؟ خدا کے لیے مجھے جان سے مار دو، مگر اتنی بڑی سزا مت دو۔ ہم دونوں کی فریاد کسی نے نہ سنی اور پنچایت نے ہمیں میاں بیوی بنا کر ہی گھر روانہ کیا۔ سلیم تو چلا گیا، مگر اس کے جانے کے ساتھ ہم سب کی زندگیاں سولی پر لٹک گئیں۔ میری جان سے پیاری بیٹی فاطمہ کو باپ کے کیے کی سزا ملی۔ وہی میں نے اپنے بیٹے جیسے دیور کو کھو دیا۔ ہمارے بیچ رشتہ بدلتے ہی ایک ایسی خلیج حائل ہو گئی کہ دوسرے کو بتانا بھی مشکل تھا۔ ہم ایک گھر میں رہتے مگر اجنبیوں کی طرح تھے، ایک دوسرے سے نظریں چرائے پھرتے۔ دوسری جانب فاطمہ کو چودھری اپنے گھر لے گیا۔ وہاں چودھری کی ماں نے اسے دیکھ کر چودھری کو اس کے پاس جانے سے منع کر دیا۔ شاید یہ میری ماں کی کوئی نیکی تھی جو میری بچی کے سامنے آ گئی۔ چودھری اپنی ماں کی بات نہیں ٹال سکتا تھا۔ چودھری کی ماں نے فاطمہ کو اپنے کمرے میں رکھ لیا اور پھر اسے اسکول داخل کروا دیا۔ وہ اسکول کا سبق بھی پڑھتی اور اس کی ماں کی خدمت بھی کرتی۔ اس طرح 3 سال بیت گئے۔ فاطمہ 16 سال کی ہو چکی تھی۔ ایک دن چودھریوں کا بیٹا انگلینڈ سے اچانک اپنی تعلیم مکمل کر کے آ گیا۔ اس نے گھر والوں سے فاطمہ کے بارے میں پوچھا۔ جب اسے حالات معلوم ہوئے تو اس نے کہا کہ وہ اس لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ چودھری نے کہا، یہ ممکن نہیں۔ اگر تم اس سے ویسے تعلق رکھنا چاہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، مگر تم اسے بیوی نہیں بنا سکتے۔ یہاں پر بھی چودھری کی ماں سامنے آ گئی۔ اس نے مدار خلط کرتے ہوئے چودھری کے بیٹے کی شادی فاطمہ سے کروا دی۔ جس دن اس کی شادی ہوئی اسی دن چودھری کی ماں انتقال کر گئی۔ جاتے جاتے وہ میری بیٹی کو محفوظ ہاتھوں میں تھما گئی تھی۔ فاطمہ کے شوہر نے اسے بہت پیار دیا، اس کی زندگی کی ہر خواہش کو پورا کیا۔ اللہ کا شکر ہے میری بیٹی کی قسمت میرے جیسی نہیں تھی۔ پھر ایک دن فاطمہ میرے گھر آئی۔ وہ ہنی مون پر انگلینڈ جا رہی تھی۔ اس کا شوہر مجھ سے بہت عزت سے ملا۔ مجھے کہنے لگا اب وہ ہمیشہ ملتے رہیں گے۔ فاطمہ جاتے جاتے مجھے کہہ کر گئی تھی کہ امی، آپ ہی اب یاسر چھا کو دل سے قبول کر کے میاں بیوی کی طرح رہنا شروع کر دیں۔ میں نہیں جانتی تھی یہ میرے لیے کس قدر مشکل تھا، مگر میری بیٹی نے پہلی بار کوئی فرمائش کی تھی کہ وہ مکمل محبت کرنے والی فیملی چاہتی ہے۔ اس کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے میں نے اپنے دل کو آمادہ کر لیا۔ اب میں نے یاسر کے ساتھ جان بوجھ کر وقت گزارنا شروع کیا۔ وہ چھلا کر رہ گیا، مگر میں نے بھی ہمت نہ ہاری۔ شروع میں وہ تھوڑا گھبرایا،
मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ मामूल पर आ गया। फिर एक दिन मैंने उसे अपने दिल की हर बात बता दी। मेरे हालात सुनकर उसकी भी आंखें नम हो गईं, मगर वो मेरी आंखों में आने वाली आखिरी नमी थी। इसके बाद यासर ने मुझे कभी उदास नहीं होने दिया। आज भी वो अपनी छोटी छोटी बातों से मुझे हंसाता है। मेरा यूं ख्याल रखता है जैसे कोई नौ ब्याहता जोड़ा होता है। आपको अगर ये कहानी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरह की मज़ीद कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। कहानी सुनने का शुक्रिया। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।